बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 अगस्त 2025 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। किंग अब्दुल अजीज़ मुकाबला हुस्न किरत और हिफ्ज़ कुरान में शिरकत फ़ख्र और एज़ाज़ का बायस। मस्जिद हरम मक्का मुकर्रमा में मुनक्कदा 45वें किंग अब्दुल अजीज़ बैनुल-अक़वामी मुकाबला हुस्न किरत और हिफ्ज़ कुरान के कई शुरका का कहना है कि फ़ाइनल राउंड तक पहुँचना उनके लिए बाइस फ़ख्र है और बड़े एज़ाज़ का बाइस है। एसपी के मुताबिक उन्होंने बैनुल-अक़वामी जजेस और जदीद इलेक्ट्रॉनिक जजिंग सिस्टम को सराहते हुए वज़ारत इस्लामी अमूर का शुक्रिया अदा किया। कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद अल हसन ने इलेक्ट्रॉनिक जजिंग सिस्टम की तारीफ़ की। वज़ारत इस्लामी अमूर के इंतज़ामात और कोशिशों को सराहा। गनी बसाओ से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद जावा ने कहा, अपनी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत लम्हात मस्जिद हरम के करीब और दुनिया भर से आए हुए साथी शुरका के साथ गुजार रहा हूँ। सऊदी सियाहत 20 घंटे की पॉलिसी सऊदी शहरियों के लिए रोज़गार की फराहमी में मुआवन। सऊदी वज़ारत सियाहत के मुताबिक सऊदी अरब में मेहमान नवाजी के मराकज़ पर आलमी सतह पर राइज 20 घंटे की पॉलिसी का नफाज मुल्की सियाहत के शोबे में मर्दों ख़वातीन सऊदी नौजवानों के लिए जो रोज़गार के नए मौक़े पैदा करेगा। वज़ारत के तर्जमान मोहम्मद अल सामसा का कहना है कि सियाहत का शोबा विजन 2030 के टारगेट के मुताबिक तरक्की कर रहा है और इसके तहत 2030 तक सियाहती जो मुलाजमतें हैं उसकी तादाद जो है 16 लाख तक पहुँचाना शामिल है। साल 2024 के आखिर तक ये तादाद 10 लाख तक जो है वो पहुँच चुकी है। उन्होंने बताया कि 2024 में मुल्क में टूरिस्ट की तादाद 11.6 करोड़ तक पहुँच गई, जो 2023 के मुकाबले में 6% ज़्यादा है। सियाहत के शोबे की तरक्की ने ट्रांसपोर्ट, खुराक और मशरूबात और लॉजिस्टिक्स जैसे शोबों को भी फ़रोग़ दिया है, जिससे मुआशरत में हमाजहती बेहतरी आई है। वज़ारत सियाहत अफरादी क़ुव्वत की वज़ारत के साथ मिलकर सियाहत के शोबे के 41 पेशों की सऊदीज़ेशन का मनसूबा बना रही है। इसका पहला मरहला अप्रैल 2026 में शुरू होगा और उसके साथ आगाही और निगरानी के इक़दाम भी किए जाएंगे। 2024 में सऊदी अरब ने बैरून मुल्क से 3 करोड़ टूरिस्ट को वेलकम किया, जो 2023 के मुकाबले में 8% ज़्यादा है। बैरून मुल्क से तफरीही और सियाहती दौरों के लिए आने वालों में 20% इजाफा हुआ, जबकि 2019 के मुकाबले में यह शरह 565% रही है। तर्जमान के मुताबिक 2030 ने सियाहत को कौमी तरजीह करार दिया। सऊदी अरब का बुरेदा खजूर मेला सालाना 3 अरब रियाल से ज़ायद की फ़रोख्त का एक नया रिकॉर्ड बना दिया। सऊदी अरब में अलकसीम गवर्नरेट के शहर बुरेदा में होने वाला खजूर मेला अब दुनिया के सबसे बड़े और नुमायाँ खजूर बाज़ारों में शुमार होने लगा है। सालाना 3 अरब 200 मिलियन रियाल से ज़ायद की फ़रोख्त के साथ ये कार्निवल इलाके और मुल्क की मईशत के लिए अहम ज़रिया बनता जा रहा है। गिनेस बुक में रिकॉर्ड खजूर बाज़ार की आला कमेटी के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर खालिद अल नकीज़ ने बताया कि यह मेला गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल हो चुका है और आलमी सतह पर खजूरों की पहली इंटरनेशनल मार्केट का दर्जा रखता है। यह मेला सऊदी खजूर की पैदावार को सिल्क रोड से जोड़कर आलमी तजारत को फ़रोग़ देता है और सऊदी खजूर की बरामदात के नए रास्ते भी खोलता है। सऊदी एयरलाइन ने एपेक्स 2025 का बेहतरीन मेहमान नवाजी का अवार्ड जीत लिया। सऊदी एयरलाइन ने 2025 के लिए एयरलाइन पैसेंजर एक्सपीरियंस एसोसिएशन से आलमी म्यार की कैटेगरी में, जिसमें दुनिया की आला तरीन एयरलाइंस शामिल हैं, उसे बेहतरीन मेहमान नवाजी का जो अवार्ड है वो हासिल करके एक नई आदमी कामयाबी हासिल कर ली। ये आज़ाद एक गैर मामूली सफरी तजर्बा फ्राहम करने के लिए सऊदी एयरलाइन के अज़म की आकासी करता है, जिसमें मुसाफरों को मुतमईन करने के लिए आराम, जिद्दत और एहतियात से डिज़ाइन की गई खिदमात को यकजा किया गया है, जो बड़ी एयरलाइंस को पीछे छोड़ती है। इस साल की बावकार लिस्ट में 3 दीगर खलीजी एयरलाइंस भी शामिल हैं, जिसमें कतर एयरवेज, एमरेट्स और ओमान एयरलाइन शामिल हैं, जो आलमी स्टैंडर्ड्स की फ़ज़ाई मेहमान नवाजी है फ्राहम करने में आगे रही हैं। सऊदी अरब में थर्ड पार्टी इंश्योरेंस लाजमी क्यों है? सऊदी अरब में महकमा ट्रैफिक की जानिब से गाड़ियों के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस का निज़ाम एक अरसे से राइज है, जिसका मकसद नागहानी हादसात की सूरत में फ़रीक़ैन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होता है। दुनिया के दीगर ममालिक की तरह सऊदी अरब में भी महकमा ट्रैफिक पुलिस की जानिब से इंश्योरेंस पॉलिसी का कानून लाजमी किया गया, जिसका मकसद यह है कि किसी भी हादसे की सूरत में इंश्योरेंस कंपनी इस बात की पाबंद हो कि वह नुकसान का अज़ाला करे और ड्राइवरों पर इजाफी माली बोझ ना पड़े। महकमा ट्रैफिक की जानिब से पहले ड्राइविंग लाइसेंस पर इंश्योरेंस पॉलिसी का हसूल लाजमी करार दिया गया था, उसके बाद इसे तब्दील करके गाड़ी पर कर दिया गया।
ڈرائیونگ لائسنس کی بجائے گاڑیوں کی انشورنس کرنے کے کئی نکات ہیں، جن میں سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس کی مدت 5 اور 10 سال ہوتی ہے، جبکہ انشورنس سالانہ بنیاد پر تجدید کرائی جاتی ہے۔ ماضی میں جب ڈرائیونگ لائسنس پر انشورنس کا نظام تھا تو عام طور پر جو لوگ اس وقت انشورنس اسکیم حاصل کیا کرتے تھے جب انہیں لائسنس کی تجدید کروانا ہوتی تھی، جس سے حادثات کی صورت میں انہیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ محکمہ ٹریفک پولیس کی جانب سے تھرڈ پارٹی انشورنس، جسے عربی میں تامین ضد الغیر کہا جاتا ہے، نہ ہونے کی صورت میں تمام ذمہ داری متاثرہ ڈرائیور پر عائد ہوتی ہے۔ ٹریفک قوانین کے مطابق حادثہ ہونے پر غلطی کے تناسب سے ڈرائیور اس بات کا پابند ہے کہ وہ متاثرہ گاڑی کی مرمت کے تمام اخراجات برداشت کرے۔ ڈرائیور کو اس وقت تک حوالات میں بند رکھا جاتا ہے جب تک وہ متاثرہ گاڑی کے مالک کو مرمت کے اخراجات ادا نہیں کر دیتا۔ اخراجات کی ادائیگی کے بعد ٹریفک پولیس اہلکار باہمی رضامندی کی رپورٹ درج کرنے کے بعد ہی ڈرائیور کو حوالات سے نکالتے ہیں۔ سنگین حادثے میں جب کوئی شخص ہلاک یا زخمی ہو جاتا ہے، اس صورت میں دیت اور علاج معالجے پر آنے والی خطیر رقم کی ادائیگی بھی ڈرائیور کے ذمہ ہوتی ہے۔ ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں جس میں حادثے کے ذمہ دار ڈرائیور، جن کے پاس انشورنس نہیں تھی، وہ دیت کی رقم کی عدم ادائیگی کی وجہ سے جیل میں قید اور بند کی مشکلات سے گزر رہے ہیں۔ وہ غیر ملکی ڈرائیور جو بڑی گاڑیاں جیسے ٹرالا، ٹرک وغیرہ چلاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ جب تک ان کی کمپنی کی جانب سے انشورنس نہ کروائی جائے، کسی بھی صورت میں اپنی گاڑی سڑک پر نہ لے کر آئیں۔ اس صورت میں حادثہ ہونے پر تمام ذمہ داری ڈرائیور پر عائد کر دی جاتی ہے۔ ٹریفک پولیس اور سعودی مانیٹرنگ ایجنسی ساما کی جانب سے انشورنس کونسل قائم کی گئی ہے، جس میں تمام انشورنس کمپنیز کو رجسٹر کیا گیا ہے جو بیمہ پالیسی فراہم کرتی ہیں۔ گاڑیوں کے لیے تھرڈ پارٹی یا کمپریہنسو انشورنس بنوانے کے لیے رجسٹرڈ انشورنس کمپنی کی خدمات ہی حاصل کی جائیں۔ غیر رجسٹرڈ کمپنی سے گاڑی کی انشورنس کرانے پر محکمہ ٹریفک پولیس کی جانب سے گاڑی کے استمارہ کی تجدید نہیں کی جاتی، اس لیے لازمی ہے کہ رجسٹرڈ کمپنی سے ہی گاڑی کی انشورنس کرائی جائے۔ گاڑیوں کے لیے لازمی انشورنس اسکیم کی عدم تجدید کی صورت میں آٹومیٹک چالان سسٹم سے کسی بھی نوعیت کی خلاف ورزی ریکارڈ ہونے پر سسٹم آٹومیٹک گاڑی کے ریکارڈ کو چیک کر کے دیگر خلاف ورزیوں کا چالان بھی بھیج دے گا، یعنی اگر کسی گاڑی کا لازمی تھرڈ بیمہ پارٹی جو ایکسپائر ہو گیا ہے اور اس کی تجدید نہ کرائی گئی تو یہ بھی خلاف ورزی میں شمار ہوگا اور اس کا چالان بھی ریکارڈ کر لیا جائے گا۔ گھریلو ڈرائیورز کے لیے بھی لازمی ہے کہ وہ اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ انہیں جو گاڑی دی جا رہی ہے کہ اس کے کاغذات پورے ہوں اور تھرڈ پارٹی انشورنس بھی ویلڈ ہو، تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں وہ کسی مشکل صورتحال میں نہ پڑیں۔ معذور افراد کے لیے کھیلوں کو فروغ دینے میں کوششوں کے اعتراف میں ایشین پیرا اولمپکس نے پرنس فہد بن جلاوی کو 2025 ایشیا میڈل نواز ہے میڈل سے نوازا ہے، اور ایشین پیرا اولمپک کمیٹی کے قاضی دارالحکومت آستانہ میں کمیٹی کی جنرل اسمبلی کے موقع پر منعقد ہونے والی پیرا اولمپکس ایشین ایوارڈ کی تقریب کے دوران سعودی اولمپک اور پیرا اولمپک کے کمیٹی کے نائب صدر شہزادہ فہد بن جلاوی بن عبدالعزیز وہ پیرا اولمپک جو ایشین ایوارڈ ہے اسے ان کو نوازا گیا۔ یہ اعزاز بین الاقوامی پیرا اولمپک کمیٹی کے صدر اینڈریو پارسن کی موجودگی میں معذور لوگوں کے لیے کھیلوں کی ترقی پر دیا گیا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔